कॉस्मेटिक में जब भी हम बात करते हैं तो सबसे पहले जो एक लोग सबसे ज़्यादा मुझे लगता है कि नापसंद कर रहे होते हैं वो अपनी नाक की शेप को कर रहे होते हैं. मतलब मैंने जितने लोगों को भी देखा है, कोई कह रहा होता है मोटी है, पतली है, टेढ़ी है, हड्डी निकली हुई है, ये प्रॉब्लम है, मेरा राइट साइड, और एंगल्स भी पिक्चर का लोग नाक के उस पर डिसाइड कर रहे होते हैं. तो क्या नाक को टोटली चेंज करना पॉसिबल है और हर इंसान कर सकता है? हर इंसान करवा सकता है या कर सकता है? करवा सकता है. मीन देखिए, नाक का ये है कि जो चीज़ समझने वाली है लोगों के लिए, जो इम्पॉर्टेंट है टू अंडरस्टैंड, कि जो अल्लाह ताला ने आपकी नाक बनाई है, जो आपको एक प्लेटफॉर्म दिया है, आपके नाक की शेप किसी आइडियल के आप ये कहो कि मुझे ये वाली नाक चाहिए, मुझे ये वाली, मेरे पास अक्सर पिक्चर्स आती हैं, नोज राइट नाउ इज दिस, आई वांट दिस. तो ये क्या अनरियलिस्टिक अप्रोच है. दैट्स नॉट पॉसिबल. कि देखो, आपका चेहरा इज डिफरेंट फ्रॉम अदर्स, आपके चेहरे की डायमेंशंस डिफरेंट है, आपके चेहरे का प्लेटफॉर्म, जो आपका स्केलेटन है जिसके ऊपर नाक बैठा हुआ है, वो सब डिफरेंट है. तो ये कहना कि आप कहो कि मुझे फलां वाली नाक चाहिए, वो पॉसिबल नहीं है. लेकिन हाँ, दूसरी तरफ ये चीज़ें कि जिस आप कहो कि मेरी हड्डी निकली हुई है, मुझे अपनी नाक टेढ़ी लगती है, मुझे अपनी नाक मोटी लगती है, या ये टिप होती है कईयों की बहुत गोलू मोलू सी होती है, बैठी होती है, गिरी होती है, कईयों को खड़ा नाक चाहिए होता है. ये वो टर्म्स हैं जो हम इनकाउंटर करते हैं डेली. ठीक है, उसमें ये होता है कि हमने इसीलिए असेसमेंट ज़रूरी होती है आपके चेहरे के हिसाब से. हमें जब कॉस्मेटिक सर्जरी बढ़ाई जाती है तो हमें उसमें सबसे ज़्यादा प्रोपोर्शंस बताए जाते हैं कि आपके फेशियल थर्ड्स हैं, आपने अपने फेस के हिसाब से देखना है कि कौन से थर्ड में आपका नाक आ रहा है. बिल्कुल ठीक. उस नाक की जो फेशियल थर्ड जिसमें वो आ रहा है वो दूसरों के साथ प्रोपोर्शनेट है या नहीं है, कि छोटा तो नहीं है एज कम्पेयर टू आपका बाकी फेस. फिर उसमें भी हमारी लिमिटेशन है, हम जो मर्जी कर लें, हम इंसान ही हैं, तो हमारी लिमिटेशन होगी. हमने उसमें देखना है कि आपका स्किन एनवेलप कितना है, आपके अंदर जो बोन्स हैं या जो आपके कार्टिलेजेस हैं उनका क्या स्ट्रक्चर है, हम उनमें कितनी बेहतरी ला सकते हैं, हम उनको कितना बेहतर कर सकते हैं. आपके माइंड में अगर कोई एक प्रीसेट इमेज है और आप वो लेके आते हैं कि मुझे तो एग्जैक्टली ये नाक चाहिए, तो ज़रूरी नहीं कि वो आपका एग्जैक्टली वही नाक बन जाए, बिकॉज वो आपका डिपेंड करेगा कि आपका इस वक्त का नाक जो है और उसके जो पैरामीटर्स हैं एज कम्पेयर टू योर अदर फेशियल डायमेंशंस वो कैसे हैं. आपके नाक को कितना बेहतर किया जा सकता है. नाक से रिलेटेड भी दो चीज़ें आती हैं, एक तो कॉस्मेटिक ही आता है, एक फंक्शनल एलिमेंट के साथ भी आता है. जिनकी नाक की हड्डी टेढ़ी होती है अंदर से, उनको सांस लेने में भी इशू होता है, तो वो हमने इंटरनली भी उसको ठीक करना होता है. बिल्कुल ठीक. तो ये सारा है, वो इंटरनली वाला तो इशू नहीं होता है बिकॉज वो नॉर्मल हो जाता है. हड्डी जहाँ पे टेढ़ी हुई होती है उसको आपने सीधा कर दिया, कोई स्पर है तो उसको निकाल दिया. मेन होता है बाहर, और बाहर डिपेंड टोटल आपकी नाक जो अल्लाह ताला ने आपको दी है उस पे डिपेंड करेगा कि हम उसको कितना रिफॉर्म कर सकते. यानी इनहैंस किया जा सकता है, टोटल चेंज नहीं किया जा सकता. जैसे एक एक्टर हैं जाहिद अहमद, आई गेस जाहिद अहमद, उनके नाक का पहले शेप कुछ और था और अब कुछ और है. तो क्या ये कोई डिस्ट्रक्शन हो गया, क्या हो गया? What I know from his interviews was this कि भी he got into some accident, उसके बाद उनके नाक की shape change हुई, and then he undergone multiple surgeries for the nose, but he was not satisfied. मेरे ही एक fellow colleague के साथ उन्होंने किया, and he did a superb thing on him. जो उन्होंने जिस तरह का उनका नाक किया, उसमें वही बात मैं जिस आपको बता रही हूँ कि नाक के आपके पास अवेलेबल जो फैक्टर्स हैं वो क्या क्या है. अब नाक के अंदर आपकी स्किन है, आपका कार्टिलेज है, आपकी बोन है, ये सारे आपके पैरामीटर्स हैं. आपके नीचे की जो बेस्ड आपकी बोन है जिसके ऊपर नाक खड़ा हुआ है, वो है कि वो एडिक्वेट है या नहीं है. उसमें हमारे पास ऑप्शंस होते हैं डेफिनेटली कि अगर आपका एला बहुत टाइट हो गया है तो आप कहीं और से स्किन, जो कि हम स्किन अपने कान से लेते हैं, उसी तरह के कार्टिलेज आपके नाक के अंदर इतनी एडिक्वेट नहीं है तो कार्टिलेज आपके नाक कान से भी ली जा सकती है और आपकी चेस्ट यानी आपकी रिब से भी हम ले लेते हैं. बिल्कुल ठीक है. तो ये हमारे पास है, वी नो कि हम क्या क्या कर सकते हैं, हमें क्या क्या चाहिए, लेकिन वो सारा डिसाइड आपका जो अभी का नाक है वो ही बताएगा कि हम इसके अंदर कितनी इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं, इसकी रिफॉर्म क्या क्या कर सकते हैं. ठीक है. लेकिन ऑल इन ऑल उसको बिल्कुल आप कहो कि ऐसा नाक था और कोई दूसरे दिन आपको कहे कि बिल्कुल ही डिफरेंट नाक है, तो दैट इज टोटली इम्पॉसिबल. जैसे एक और बैकलैश जो है मुझे बड़ा अभी एकदम याद आया है, वो मिला था नेमल खावर को अपने फेस की सर्जरी पे या जो भी था. क्या वो भी इसी में आता है और वो क्या वो डिस्ट्रक्शन थी, सक्सेस थी? ऑफ कोर्स दैट टोटली
matters to her. نہیں وہ تو وہی ہے کہ جنہوں نے ان کو کیا ہے وہ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں, لیکن جو ہم لوگوں کو نظر آیا وہ یہ تھا کہ بجائے اس کے کہ وہ یوتھفل لک ان کی آتی, وہ ایک ان کا بھرا ہوا چہرہ یا زیادہ اولڈر لک آنے لگ گئی تھی. جو ان کے فیس کی انوسینس تھی وہ تھوڑی کم ہو گئی, وہ اتنی انوسینس ختم ہو گئی. دیکھیں آپ کے فیس کے جو پلینس ہیں نا, آپ کا جس طرح یہ چیک ہے آپ کا اور یہ آئی ایریا ہے, اس میں ٹرانزیشن اسموتھ ہونا چاہیے. اسی طرح آپ کے چیک اور لپ ایریا ہے, اس میں اسموتھ. تو جب تک یہ اسموتھنیس رہتی ہے ایک ینگ ایج تک, یو لک انوسینٹ, یو لک فریش, یو لک یوتھفل. وتھ ٹائم کیا ہوتا ہے کہ آپ کے لیگمنٹس ریلیکس ہونے لگ جاتے ہیں, آپ کے فیٹ پیڈس نیچے آنے لگ جاتے ہیں, تو جو ڈفرینس بہت اسموتھ ٹرانزیشن ہوتی ہے فرام ون ایستھیٹک یونٹ ٹو ادر, وہ ختم ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ جس طرح اب یہاں پہ ہالو بن جائے گا, کئیوں کے ڈارک سرکلس شروع ہو جاتے ہیں, کئیوں کے یہاں پہ پفینس ہو جاتے ہیں, آ جاتے ہیں, یہ والا لیبیو جو فولڈ ہے یہ پرومیننٹ ہونے لگ جاتا ہے. تو لوگ پھر جاتے ہیں کہ ہم کیا کریں. اب اس کے ملٹیپل ہوتے ہیں کہ آپ تھریڈس کرا رہے ہیں, آپ فلرس کرا رہے ہیں, آپ کیا کرا رہے ہیں. وٹ آئی پرسیوڈ کہ انہوں نے شاید فلرز کروائے اور بہت جلد شوٹ کروا لیا اپنا. اوکے. کیونکہ فلرز جب بھی آپ ڈالتے ہیں کہیں پہ بھی, they absorb water. ٹھیک ہے, ان کا کام ہی یہ ہے کہ انہوں نے واٹر آپ کے ارد گرد کے ٹیشو سے ایبزارب کرنا ہے. they will be swollen for a week or so. ڈپینڈ کرتا ہے پرسن ٹو پرسن, کچھ میں 1 ہفتہ لگتا ہے, کچھ میں 1.5 ہفتہ, کسی میں 2 ہفتے ٹو سیٹل ڈاؤن. اٹ ڈپینڈس آن یور باڈی. تو ڈیفینیٹلی ان کا جو مجھے رہے گا کہ انہوں نے بہت جلدی شوٹ کرا لیا جب وہ سوالن فیز میں تھیں, یا شاید فلر زیادہ کروا لیے. اب یہ بھی ایک کاسمیٹک سرجن کا, یا اگر انہوں نے کسی ڈرماٹولوجسٹ سے کرایا ہے, اس کا کام ہوتا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ کہاں پہ فلر اور کتنا فلر ڈالیں کہ وہ ان نیچرل بھی نہ لگے اور آپ کو آپ کا ڈیزائرڈ رزلٹ بھی دے. ایگزیکٹلی. اب اگر آپ بھروا لو گے ایک چیز کوئی بھی, کہ بھائی اوور ڈو کرا لو گے, جس نے پھر دوبارہ سویلنگ بھی ہو جانی ہے, تو وہ چیز نیچرل کہیں پہ بھی نہیں لگے گی. That's right. تو یہی میرا تو یہی موٹو ہوتا ہے کہ میں اپنے پیشنٹ کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ ایکسٹریم پہ نہیں جائیں گے, وی ول بی ٹورڈز دی نارمل اینڈ نیچرل سائڈ, کہ وہ آپ کو کسی کو ایک تو دیکھ کے یہ تو لگے کہ ہاں یو ہیو اسٹارٹیڈ لکنگ ینگر اینڈ یو ہیو اسٹارٹیڈ لکنگ فریش, بٹ دے شوڈنٹ سے کہ بندہ ہی بدل گیا ہے, اس نے تو اپنی آئی برو اتنی اوپر اٹھوا لی ہے, اس نے تو ناک ایسا کرا لیا ہے. تو یہ چیز نہیں ہے. لپ فلرز آپ کروا کے اتنے موٹے موٹے ہونٹ لے کے آ جائیں گے تو کسی کو بھی پتہ چل جائے گا کہ لپ فلر ہے, تو وہ نیچرل بھی لگیں, اچھے بھی لگیں. اچھا, غلطی ہونے کے چانسز جو ہیں کتنے % ہوتے ہیں؟ ہر ایک سے ہوتے ہیں. اوکے. لیکن اس میں چیز آ جاتی ہے آپ کی پریکٹس کی. آف کورس. اگر آپ نے بہت چیز ایک دفعہ کی ہوئی ہے, جس طرح انجیکٹیبلس کو ہی ہم لے لیں, یہ فلرس کی بات چل رہی ہے تو میں اسی کی بات بتا دیتی ہوں کہ بھائی آپ کو یہ پتہ ہو کہ آپ کا ہاتھ کی موومنٹ کیسی ہونی چاہیے, آپ کا کنٹرول اس انجیکشن کے اوپر کتنا اچھا ہے, آپ کو اپنے پلینس کا کتنی اچھی طرح پتہ ہے کہ کون سے پلین میں آپ کا انجیکشن جا رہا ہے, اور کتنا انجیکٹ کر کے آپ نے اس کو کس طرح سے نکالنا ہے, اس کو چیک کرنا ہے. اگر ان کیس کمپلیکیشن ہو گئی ہے تو آپ کو اس کو ہینڈل کس طرح کرنا ہے, فوراً کس طرح کرنا ہے. تو جو اسٹریس مینجمنٹ ہے, جو آپ کا اسکل ہے, دیٹ از دا مین تھنگ. اور وہ تبھی آئے گا جب ایک اسکلفل سے آپ کروائیں گے.